मोहतशम सामिन हजरात, इस आखिरी सबक में क्या क्या दिल पे गुजर रही है, कितना धुआं मुल्क के अतराफ में है, कितना इस देश की शामों में कितनी जुल्मत भर गई है, इस देश की सुबहों पर किस कदर तारीकियों के हमले हो रहे हैं, कितना फितना फैला, कितना शर, कितने लोगों के घर लुटे, कितने धड़ उड़ गए। आज इस्लाम, बस इस्लाम का मौजू बयान करते वक्त मैं आलम कुफर तक भी यह बात पहुंचाना चाहता हूं, बजरिया इंटरनेट जो पूरी दुनिया पे आवाज पहुंच रही है, हम उन लोगों को बताना चाहते हैं कि तुम हमारे इस्लाम को 2 नंबर लोगों वाला इस्लाम ना समझना, जिन्होंने इस्लाम का हुलिया बिगाड़ के पेश किया है। हम जिस इस्लाम के दाई हैं, उस इस्लाम में अकलियत अगर वाकई अकलियत है तो मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, आना हजीजुहु यौमल क़ियामा, कि क़यामत के दिन उस पर जिसने जुल्म किया होगा उससे बदला लेने के लिए मैं अल्लाह के दरबार में आऊंगा, इस जिम्मी से बदला लिया जाए। हमारे इस्लाम को दहशतगर्दी का ताना मत दो, ऐ यहूदियों ईसाइयों, हमारे इस्लाम को तुम धमाकों के ताने मत दो, वो तुम्हारे पालतू हैं जो ये करते हैं। हम जिस इस्लाम की बात कर रहे हैं, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने देखा था एक शख्स छुरी लेके तेज कर रहा है और बकरी को बांधा हुआ है, बकरी के सामने छुरी तेज कर रहा था। फरमाया हल्ला क़ब्ल अन तज़्जाहा, अगर तेज करनी थी तो अलहदा तेज करता, तू छुरी बांध के बकरी क्यों छुरी तेज कर रहा, तू इसको तकलीफ दे रहा है। पर ज़बान जायज है मगर डराना जायज नहीं है। तूने मेरी उम्मत के एक फर्द पर जुल्म किया। ऐ गैर मुस्लिमों, जिस नबी का हमने कलमा पढ़ा और जिनका इस्लाम हमारे पास है, उनमें इंसानी आबादियां तो क्या, हैवानों के आराम का भी ख्याल रखा जाता है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन हमल अलैना सिलाह फलैसा मिन्ना, जो मारने के अंदाज में डराने के लिए असला लेके मेरी मिल्लत में चला, और मेरा उम्मती नहीं किसी और का कलमा गो होगा। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम फरमा गए ला तत्रुकु तैरा फी औकारिहा फइन्नल लैला अमानुल्लाह, फरमाया अगरचे परिंदों का शिकार जायज है मगर हलाल परिंदा रात को, कोई परिंदा जब रात को अपने घोंसले में सो रहा हो, फरमाया तुम पे हराम है, तुम जगा नहीं सकते। इन्नल लैला अमानुल्लाह, फरमाया रात हमने अमन की उनको डिग्री दे दी है। मैं नबी हूं परिंदों का, मैंने कहा परिंदों मेरी उम्मत तुम्हें छेड़ेगी नहीं, जहां चाहो रात को घोंसलों में सो जाओ। हम उस इस्लाम वाले हैं जिसमें परिंदे की नींद का भी बड़ा एहतराम होता है। घरों में सोए हुए को घर वो बारूदी सुरंगों से उड़ाए नहीं जाते, यहां परिंदों की नींद का भी बड़ा एहतराम रखा जाता है। हम उस दीन के मुतवाले हैं, उस शरीयत के दावेदार हैं, वो खाना साज शरीयत नहीं, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत, जिसमें ये हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने वाज़ेह फरमा दिया ला तदरिबू वजूहद दवाब, किसी जानवर को तुम मुंह पे नहीं मार सकते, जानवर को। क्यों? पर इन्ना कुल्ला शैइन युसब्बिहु, हर शय तस्बीह करती है। मारना है तो और जगह मारो जरूरत के पेश नजर, तुम जानवर के मुंह को नहीं मार सकते। मैं पूछता हूं उन परिंदों से जो सर काट के उलमाओ मशाइख के चौकों में लटका के अपनी झूठी शरीयत के नारे लगा रहे हैं, कहां से तुमने ये सीखी शरीयत? गैर मुस्लिमों मत भूलना और इसकी वजह से हमारे इस्लाम से बेजार मत होना, ये हमारा इस्लाम नहीं है। हमारे इस्लाम ने तो जानवरों के चेहरे पर भी मारने से मना फरमाया है। इस्लाम बस इस्लाम की सदा, इस दुनिया के सहरा में मैं उस हकीकत को जो मदीना शरीफ से चल के आई है वाज़ेह करना चाहता हूं और बयान करना कि आज जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, इस्लाम की तालीमात का जो हमसे तकाजा है उसके पेश नजर बतौर खास जो हमारे मुल्क में नामूस रिसालत के मसले पर इस वक्त कोताही का सिलसिला बढ़ता जा रहा है, उसे अच्छी तरह रोशन और बेदार मगज से सोचने की जरूरत है। अभी कल का वो गाफिल हुक्मरान जो आज मुंह छुपाता फिर रहा है, उसके अहद में जब 295C को खत्म करने के लिए ऐलान किया गया था, हम अहले सुन्नत व जमात का पहला जुलूस था जिसने चंद मिनटों में लाहौर को हिला के रख दिया था। हमने जेल की सलाखों की तो जियारत की, मगर उस अहद के उस डिक्टेटर को अगले दिन अपनी जुबान से ऐलान करना पड़ा
کہ 295 میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی، لیکن اس وقت پھر آج کے غافل حکمران وہ اس مسئلے کو چھیڑ رہے ہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں ایک پوری کمپنی ہے بد دماغ لوگوں کی اور نام نہاد روشن خیالوں کی۔ امریکی گٹروں کے کئی کیڑے اتحاد کر چکے ہیں اس بارے میں، اور وہ کہیں قادیانیت کی حمایت میں بولنے والا گنڈا الطاف حسین ہے، اور کہیں پاک پنجاب کا بدماش گورنر وہ سلمان تاثیر ہے جو 295 کے خلاف اپنے بغض کا اظہار کر رہا ہے۔ اس موقع پر جب ہم تقدس کا ایک کورس مکمل کر رہے ہیں، ہم ایوان شاہی تک یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ اے غافل حکمرانوں، اپنی بدمستیوں میں کہیں ہمارے ایمان کی طرف حملے مت کرنا۔ جو اس قانون کو بدلنا چاہے گا اللہ کے حکم سے، انشاءاللہ اس کو بدلنے سے پہلے وہ بدل جائے گا۔ ہم کسی کو معاف نہیں کریں گے، کسی کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ ہمارے دین کا مسئلہ ہے، یہ ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس ملک میں بلیک واٹر اور بلیو واٹر جیسی جو آفتیں ہیں، اور امریکی CIA کے جو درندے ہیں، اور جو اس ملک کے اندر بیرونی ایجنسیاں اور پاکستان کی ایجنسیوں کے اندر جو چھپے ہوئے زہریلے کیڑے ہیں، وہ اس ملک میں اقلیتوں کا مسئلہ اس انداز میں اٹھا رہے ہیں کہ انہیں مظلوم کر کے پیش کیا جا رہا ہے، مظلوم بنا کر پیش کر کے، جیسے ثانیہ گوشرا اور اس طرح کے واقعات ہیں، تاکہ 295 کے خلاف بولنے کی مہلت بن جائے۔ ہمارے ملک کی بہت سی نام نہاد سیاسی جماعتیں جو اپنے نام کے ساتھ مسلم کا لفظ اٹیچ کرتی ہیں، اپنا اس معاملے میں آ کر اپنا بھٹا بھا رہی ہیں، اور ان کے بہت سے شتونگڑے اس قانون کے خلاف بھی بولتے نظر آ رہے ہیں۔ میں سب کی طرف پیغام بھیج رہا ہوں، جو کرسی پہ بیٹھے ہیں وہ بھی سنیں، اور جو کرسی کے منتظر ہیں وہ بھی کان کھال کے سن لیں۔ یہ قانون جس کی بات ہم کر رہے ہیں اور جس کے بدلنے کی بات تم کر رہے ہو، اس قانون کا وہ مضمون ہے کہ جو اس رب نے دیا جو ساری کائنات کے تبادلے کر دیتا ہے۔ اس واسطے اس قانون کی خاطر جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، یہ سیاسی جماعتوں کے لوگ اپنے امریکہ کے سامنے قد بنانے کے لیے ایسے بیان مت داغے۔ سیاسی شتونگڑے، بچونگڑے اور سیاسی یتیم اور بکھوڑے اس طرح کی باتیں کر کے اپنے ریٹ امریکہ برطانیہ سے مت لگوائیں۔ ہوش کرو، اگر کلمہ پڑا ہے تو واشنگٹن سے ریٹ مت لگواؤ، مدینے والے سے ریٹ لگوا لو، پھر وہ سروری ملے گی، وہ سکندری ملے گی کہ جس کو کوئی ہٹا نہیں سکے گا۔ اس واسطے یہ بطور خاص جو ناموس رسالت کا معاملہ ہے، اس سلسلہ میں ہم دیکھتے ہیں ہم سے بڑھ کر ملت کا بچہ بچہ اس غیرت پر کٹ مرنے کو تیار ہے، اور یہ اس حال میں بیٹھے ہوئے شاید ایک انسان کا بھی میرے ساتھ اختلاف نہ ہو، ہم سب کا مشترکہ یقین اور ایمان ہے، ناموس نبی کی خاطر ہم ہر باطل سے ٹکرائیں گے، جو راہ میں ہماری آئے گا ہم اس کو مار گرائیں گے۔ یہ مسئلہ ہے جب ایمان کا، کیا خطرہ ہے جسموں جاں کا، اس مسئلے کو جو چھیڑے گا پھر تاج اچھالے جائیں گے۔ کیا حاجت ہے ہمیں زندگی کی، پھر زندگی میں شرمندگی کی، سب وار کے پونجی چندڑی کی، خود بدن پہ کفن سجائیں گے۔ گستاخ نبی کا چلتا پھرے کیوں عاشق دل میں جلتا رہے، گستاخ آگ لگا کے ہی سینے کی آگ بجھائیں گے۔ اس راہ محبت میں ہم سے مہمان بنے جو جیلوں کے، کل کھلتے بری کے باغوں میں تختوں پہ دیکھے جائیں گے۔ اس راہ میں جن کو زخم لگے وہ پھول ہیں گویا جنت کے، کل محشر میں ساقیے کوثر بھر بھر کے جام پلائیں گے۔ محبوب کی عزت گر مانگے آصف کی جان بھی حاضر ہے، ایک جان نہیں ان پہ تو لکھ بار بھی صدقے جائیں گے۔